अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूं शेख अहमद ज़ुहैब। वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल शेख टॉक। एक नई वीडियो के साथ, एक नए पैगाम के साथ और एक नई इस्लाही बात के साथ। मैं उम्मीद करता हूं मेरे तमाम देखने वाले भाई बहन ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। अल्लाह ताला सब पर अपना ख़ास फजल करम और रहमत अता फरमाए। मेरी आप लोगों से एक दिली तौर पे गुजारिश है पहले कि अगर आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, बेल आइकन को भी दबाइएगा और अगर वीडियो पसंद आती है मुकम्मल वीडियो देखने के बाद तो वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। अगर इसके बाद अगर आपको मेरी किसी बात से इख्तिलाफ है या मेरी बातें पसंद नहीं आती या कहीं लगता है कि मैं गलत बोल रहा हूँ तो आप मुझे बताइएगा ज़रूर। और उसके बाद आपसे गुजारिश है कि अपने तौर पे अपने लोगों की सलाह ज़रूर करें। मैं ये आप पे तनकीद नहीं कर रहा या आपको तंज़िया नहीं बोल रहा, मैं सिर्फ ये आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि देखें मेरी वजह से मेरा रवैया ना किसी बंदे को पसंद आता होगा, किसी को नहीं आता होगा। मेरा जो बात करने का अंदाज़ है किसी बंदे को पसंद आएगा, किसी को नहीं आएगा। मुझे खुद है कि मुझे किसी बंदे की बात करने का अंदाज़ पसंद आता है, किसी का नहीं आता। हर बंदे का अपना तरीका होता है बात करने का। तो आपसे गुजारिश है कि किसी को मेरा बात करने का अंदाज़ पसंद आएगा, किसी को आपका बात करने का अंदाज़ पसंद आएगा। लिहाजा हमने मिलजुल के इस माशरे को बेहतर करना है, अपनी कौम को बेहतर करना है, अपने दीन इस्लाम को मजबूत करना है और अपने मुसलमान भाई बहनों की इस्लाह करनी है, खूब ज़्यादा इस्लाह करनी है। तो आपसे गुजारिश है कि आपके पास जितना भी टाइम है, 1-2 मिनट 4-5 मिनट जितना भी आपके पास वक्त हो, उस वक्त में एक छोटी सी वीडियो बना के जिसमें आप किसी की सलाह कर सकते हैं या एक हदीस का तर्जमा ले लें या कुरान मजीद का तर्जमा ले लें किसी आयत का, तो वो पढ़ के आप अपने भाइयों की, मुसलमान भाई बहनों की सलाह करें ताकि हमारा माशरा बेहतर हो। तो आज की वीडियो में एक छोटा सा पैगाम आपके लिए ये था कि हम लोगों ने ना अल्लाह ताला के बारे में ना हम लोगों ने एक ऐसा खुदा दरियाफ्त कर रखा है। हम लोग खुदा के बारे में ये गुमान रखते हैं कि जितनी मर्ज़ी गलतियाँ कर लें, जितनी मर्ज़ी गुनाह कर लें, वो रब माफ़ कर देगा। वो रब हमारी गलतियों को माफ़ करके हमें नेक अमाल करने की तौफीक देगा या रब। यानी कि हमारी कोशिश यही होती है ना। तो फिर उसके बाद हमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें नबी ऐसे मिल गए हैं जो कि हमारी बदअमालियों के बावजूद हमारे सिफारिशी बने हैं। हम इतने गुनाहगार हैं, हम लालच, हिरस और बुग़्ज़ में डूबे हुए हैं, उसके बावजूद वो नबी हमारे सिफारिशी बने हुए हैं। ये हमारी एक सोच है, हमारे बने हुए हैं कि नबी बचा लेंगे आखिरत में। और उसके बाद हम रब के बारे में ये गुमान रखते हैं कि अल्लाह ताला माफ़ करने वाले हैं, अल्लाह ताला बड़ा रहीम व करीम है, वो हमें माफ़ कर देगा, उससे माफ़ी मांग लेंगे। ये एक गुमान रखते हैं। बेशक माफ़ करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है, लेकिन बात थोड़ी समझिएगा कि हम ये गुमान रखते हैं कि जितने मर्ज़ी गुनाह कर लें वो अल्लाह ताला माफ़ कर देगा, अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लेंगे। उसके बाद फिर हमने आखिरत के बारे में ये गुमान कर रखा है आखिरत सिर्फ ना, आखिरत में जन्नत सिर्फ हमारे लिए है, दोज़ख दूसरे लोगों के लिए है। लेकिन ये सब जितनी भी बातें हैं ना हमारी, जितने भी हम ये गुमान रखते हैं, इन सब बातों का ना पर्दा बरोज़े क़यामत खुल जाएगा जब अल्लाह ताला ने अपने इंसाफ का तराजू हमारे सामने खड़ा कर दिया ना। उस वक्त ये सारे पर्दे हमारे सामने से हट जाएंगे, हमारी आंखों से हट जाएंगे कि हम क्या सोचते रहे, यहाँ पे क्या है। हम वहाँ सोचते रहे कि रब से माफ़ी मांग लेंगे। रब से माफ़ी जब मांगनी है ना, यहाँ से सच्चे दिल से माफ़ी मांगे और एक बार माफ़ी मांगे और ऐसी तौबा करें कि वो तौबा दोबारा ना टूटे। अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम लोग तौबा करो, दोबारा तोड़ो, तौबा करो और तोड़ो, फिर तौबा करो, फिर तोड़ो। इसी तरह तौबा करते रहोगे, तोड़ते रहोगे ना, तो जब एक बार सच्चे दिल से तौबा करोगे ना तो मैं तुम्हारी तौबा इस तरह जोड़ दूंगा, इस तरह तुम्हारी तौबा कबूल करूंगा कि पता ही नहीं चलेगा कि मेरे बंदे ने कभी गुनाह किया था या नहीं किया था। इस तरह से मैं तुम्हारा सारा किरदार साफ़ कर दूंगा, तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ कर दूंगा। हम एक खरादिये के पास लेके जाते हैं ना, ये वेल्डिंग वाले के पास, कोई अपना किसी चीज़ का भी कोई टुकड़ा लेके जाते हैं जुड़वाने के लिए वेल्डिंग वाले के पास,
تو وہ جب ویلڈنگ کرتا ہے نا تو وہ ٹچ لگاتے ہیں نا تو وہ جہاں جہاں پہ وہ ٹچ لگاتا ہے نا تو وہاں پہ نشان رہ جاتا ہے کہ یہ ایک چھوٹا راڈ لے لیں، ایک چھوٹا سا راڈ یہاں سے بھی ٹوٹا تھا، یہاں سے بھی ٹوٹا تھا، یہاں سے بھی ٹوٹا تھا، تو جہاں جہاں وہ ٹچ لگاتا ہے نا تو وہاں پہ نشان رہ جاتے ہیں، پتہ چلتا ہے یہاں سے بھی ٹوٹا تھا، یہاں سے بھی، یہاں سے بھی پتہ چل جاتا ہے نا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ تم لوگ توبہ کرو توڑو، توبہ کرو توڑو۔ اگر اسی طرح آپ لوگ توبہ کرتے توڑتے رہو گے نا، لیکن ایک دن جب سچے دل سے توبہ کر لو گے نا یہاں سے، تو تمہاری جو توبہ ٹوٹی ہوگی نا وہ میں اس طرح جوڑ دوں گا کہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ اس نے کبھی توبہ توڑی تھی، اس نے کبھی گناہ کیا تھا۔ اس طرح میں تمہیں پاک کر دوں گا جس طرح ماں کے پیٹ سے آئے تھے تم۔ تو وہ رب بڑا رحیم ہے، رب بڑا کریم ہے۔ یہ گمان چھوڑ دیں کہ وہ رب ہمیں ہمارے گناہوں پہ ہمیں معاف کر دے گا۔ گناہ ایسے ضرور، بے شک وہ معاف کرنے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، جو چاہے وہ کر سکتی ہے، ہمارا اس کے آگے کیا زور ہے وہ رب۔ لیکن ہمیں اپنے طور پہ چاہیے کہ اس رب کے حضور پیش ہو جائیں، سچے دل سے توبہ کر لیں اور سچے دل سے اپنے رب کے حضور پیش ہو کے اپنے رب کی عبادت میں مشغول ہو جائیں۔ بہت وقت ہم نے گزار لیا لالچ میں، بہت وقت ہم نے گزار لیا دنیا کی محبت میں، اب لوٹ آئیں اپنے رب کی طرف۔ بے شک دنیا بھی اپنی جئیں، اپنی دنیاوی زندگی بھی جئیں، اپنی دنیا کو بھی رکھیں، لیکن اس رب کو مت بھولیں، اس رب کے حضور پیش ہوا کریں۔ دن میں کم از کم 5 وقت تو اس رب کے حضور پیش ہو جایا کریں نا، کیونکہ کئی بار یوں ہوتا ہے کہ مجرم کا جو ہے نا، مجرم کا پیشی پہ آنا ہی اس کی معافی کی وجہ بن جاتا ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے 5 وقت صرف پیش ہو جایا کریں، اپنا منہ دکھا دیا کریں کہ یا اللہ تیری عدالت میں آ گئے ہیں، اب تو فیصلہ کر دے، ہم تو گناہ گار ہیں، تو ہی معاف کرنے والا ہے۔ رب بڑا رحیم ہے، رب بڑا کریم ہے، بے شک ہمارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، لیکن بار بار توبہ توڑ کے جوڑ کے یہ تماشا نہ کریں۔ ایک بار سچی توبہ کریں، دل سے توبہ کریں اور اپنے رب کے حضور آ جائیں، اور رب آپ کی ہر بات ضرور مانے گا، ہر بات آپ کی پوری ہوگی، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، لیکن یہاں سے سچے دل سے کی ہوگی۔ تو اکثر ہماری غلطیاں نا چھوٹی موٹی ہیں ہمارے یہاں پہ نا، ہمیں صرف جتنے بھی ہمارے مولوی حضرات بھی ہیں، ہمیں نا رب سے محبت کرنا سکھایا ہی نہیں گیا، ہمیں نا صرف ڈرایا گیا ہمیں کہ اللہ تعالیٰ دوزخ میں ڈالتا ہے، اللہ تعالیٰ جلاتا ہے، اللہ تعالیٰ گناہوں کی سزا دیتا ہے۔ اس کے بعد ہمیں دوزخ سے ڈرایا گیا کہ دوزخ میں فلاں اتنے کھانے ہیں، وہاں پہ ڈالا جائے گا آپ کو۔ پھر ہمیں جنت کا لالچ دیا گیا کہ جنت میں حوریں ملیں گی، جنت میں نہریں دودھ کی بہیں گی، وہاں پہ شراب پینے کے ملیں گی، یعنی کہ ہمیں نا لالچ دیا گیا، ہمیں نا خدا سے ڈرایا گیا، ہمیں محبت سکھائی نہیں گئی خدا سے، ہمیں کبھی یہ کہا ہی نہیں گیا کہ اس خدا نے ہمارے پور بنائے ہیں۔ یہ جو ہماری انگلیوں کے فنگر پرنٹ ہے نا، یہ ہمارے کسی دوسرے شخص سے نہیں ملتے۔ جس رب نے ہمیں یہ نعمتیں عطا کی ہیں نا، اس رب سے ہمیں محبت کرنا سکھایا نہیں گیا، ہمیں صرف ڈرایا گیا۔ آپ سے گزارش ہے، ریکویسٹ ہے کہ جس رب نے ہمیں یہ ہمارے یہ پور بنائے ہیں نا، اس رب کی نعمتوں کو پہچانیں، اس رب کی نعمتوں کا شکر ادا کریں، اس رب کے حضور اس وجہ سے پیش ہو جائیں، وہ رب ہے ہی عبادت کے لائق، وہ رب بنا ہی عبادت کے لیے، معذرت خواہ ہوں، وہ رب ہے ہی عبادت کے لائق، ہمیں بنایا ہی اس لیے گیا ہے کہ ہم اس رب کی عبادت کریں۔ وہ رب ہمارا پروردگار ہے، ہمارا مصور ہے، ہمیں بنانے والا ہے، تو کیوں نہ ہم یہاں پہ کوئی چھوٹی سی چیز بنا لیتے ہیں نا۔ ایک میں چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں آپ کو، جب ہم ایک چھوٹا سا جانور لے آتے ہیں نا گھر میں، جب ہم اس کو کھانا چھانا ڈالتے ہیں نا، اس کی خدمت کرتے ہیں، تو ہمارے آگے پیچھے گھومتا ہے۔ ہم اس سے بھی کچھ نہیں سیکھتے کہ اس رب نے ہمیں بنایا ہے، ہمیں اتنی نعمتیں دی ہیں، اس کے باوجود بھی ہم اس رب کے حضور پیش نہیں ہوتے، ہم اس رب سے دور دور بھاگتے ہیں۔ آپ اپنے رب سے ڈرے مت، اپنے رب کے قریب آ جائیں، وہ رب ہے ہی محبت کے لائق، وہ رب ہے ہی ہم سے محبت کرنے والا، اور ہمیں بھی چاہیے اپنے رب سے محبت کریں۔ باقی باتیں بہت ساری ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں بات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب سے خوش ہو، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر کے ہمیں ہدایت دے دے، ہم اپنے رب کی طرف لوٹائیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔